अहम खबर है, पंजाब का निगरान वज़ीर आला कौन होगा, कोई हतमी नाम सामने नहीं आ सका। मोहम्मद नसीर खान दोहरी शहरियत के हामिल निकले हैं। तहरीक इंसाफ ने नसीर खान की दोहरी शहरियत की तस्दीक कर दी है। नासिर खोसा पहले ही निगरान वज़ीर आला के लिए माजरत कर चुके हैं। एक दफ़ा फिर से आपको बताते चलें, पंजाब का निगरान वज़ीर आला कौन होगा, कोई भी हतमी नाम सामने नहीं आ सका है। मोहम्मद नसीर खान दोहरी शहरियत के हामिल निकले हैं। तहरीक इंसाफ ने नसीर खान की दोहरी शहरियत की तस्दीक कर दी है, जबकि नासिर खोसा पहले ही निगरान वज़ीर आला के माजरत कर चुके हैं। नासिर खोसा को कहा गया था, उन्होंने इनकार किया था इस ओहदे के लिए निगरान वज़ीर आला के, और अब कहा जा रहा है पंजाब के निगरान वज़ीर आला के हवाले से कोई भी नाम जो है वो उसका हतमी फैसला नहीं हो पा रहा है। कोई भी हतमी नाम सामने नहीं आ पा रहा है। मोहम्मद नसीर खान जो है वो भी दोहरी शहरियत के हामिल निकले हैं, क्योंकि तहरीक इंसाफ ने नसीर खान की दोहरी शहरियत की तस्दीक कर दी है। जबकि इससे पहले नासिर खोसा जो हैं उनको निगरान वज़ीर आला के लिए कहा गया था, तो उन्होंने इस ओहदे के लिए अपनी मसरूफियात के बायस माजरत कर ली थी। एक दफ़ा फिर से आपको बताते चले, पंजाब की सियासत के हवाले से ये पेशरफ सामने आई है, जो डेवलपमेंट सामने आई है उसमें पंजाब का निगरान वज़ीर आला कोई भी हतमी नाम फाइनल नाम सामने नहीं पा रहा है कोई भी। और कहा जा रहा है मोहम्मद नसीर खान, उनके हवाले से भी दोहरी शहरियत के वो हामिल निकले हैं, और दोहरी शहरियत होने के हवाले से तहरीक इंसाफ ने नसीर खान की दोहरी शहरियत की तस्दीक कर दी है। और इससे पहले नासिर खोसा जो कि पहले ही निगरान वज़ीर आला के लिए माजरत कर चुके हैं। ये होता जो कि इस हवाले से उनसे कहा गया था, नासिर खोसा से उन्होंने अपनी मसरूफियात के बायस इस निगरान वज़ीर आला के ओहदे के लिए माजरत कर ली थी। और अभी कहा जा रहा है जो नाम फाइनल किया गया था मोहम्मद नसीर खान, और वो भी अब कहा जा रहा है कि दोहरी शहरियत के हामिल निकले हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनकी दोहरी शहरियत के हवाले से तस्दीक कर ली है। काशिफ सलमान है हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट, हमारे साथ हैं। इस तमाम निगरान सेटअप के हवाले से उनसे अपडेट लेते हैं। काशिफ बताइएगा, मोहम्मद नसीर खान के हवाले से भी अब कहा जा रहा है कि दोहरी शहरियत के हामिल निकले हैं। नासिर खान ने पहले माजरत कर ली है। ये मामला कब तक सुलझता दिखाई देगा? आज रात तक का वक्त है, इसके बाद फिर क्या होगा? देखें जी कि जो नासिर महमूद खोसा हैं वो तो पहले ही इस बात से इनकार कर चुके हैं निगरान सेटअप के लिए सीजाला बनने के लिए, जबकि दूसरी जानिब से ख्वाजा आसिफ ने भी कहा था कि अगर वो बन जाए तो वो काबिल कबूल नाम हो सकता है। उसके बाद अब ये जो नज़ीर खान की जानिब से भी दोहरी शहरियत का मामला आ गया, तो अब आज खान साहब ने इजलास को बुलाया हुआ है जमान पार्क के अंदर, और वो इजलास के अंदर जो ज़राए हैं वो बता रहे हैं कि इस हवाले से मुशावरत की जाएगी। इजलास बुलाया गया था कौमी असम्बली में वापस जाने के हवाले से, कि वहाँ जाके जो तरीके अदम इत्माद लेके आनी है और वहाँ दबाव बढ़ाना है, उस हवाले से था। लेकिन अब ज़राए कह रहे हैं कि ये जो अब नाम देने हैं अपोजिशन को निगरान वज़ीर आला के लिए, अब इससे भी इस हवाले से मुशावरत होगी, क्योंकि जो नाम इनकी जानिब से दिए गए थे उनमें से या तो किसी ने इनकार कर दिया है, जैसे नासिर महमूद खोसा, और इनकी नसीर खान की दोहरी शहरियत निकल आई है। नवाज खेरा वैसे इनको जो ज़राए बताते हैं वो काबिल कबूल नहीं। तो काशिफ, पीटीआई तो हमेशा डिफेंड करती आई है दोहरी शहरियत को लेकर के, और आज पीटीआई ने इसकी खुद ही तस्दीक कर दी है। इस पर क्या कमेंट करेंगे आप? देखें जी, वो बिल्कुल करती आई है, लेकिन कानूनी तौर पे इजाजत नहीं। आप देखेंगे कि फैसल वाटा भी इसकी वजह से जो है वो नाअहल हुए थे, दोहरी शहरियत का मामला था उनका। तो कानून के मुताबिक जो चीज़ें हैं वो आइन और कानून के मुताबिक करनी है। वो चाहते थे कि जिस तरह ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन हो और बाहर जो लोग हैं उनको वोट का हक मिले ओवरसीज को, ये तो जब वो इसमें तरमीम करेंगे उसके बाद होगा। अभी अब ये मामला जो है एक बार फिर अब देखना कि नून लीग की जानिब से जो नाम आते हैं उनमें से नाम जो है वो तरीके इंसाफ को काबिल कबूल होते हैं या नहीं। लेकिन आज ये जो शाम 6 बजे के बाद जो जमान पार्क में इजलास बुलाया गया है, अब इसके अंदर पंजाब के मामले को देखा जाएगा, और इस बार जो है वो मुस्लिम स्टाफ के जो चौधरी परवेज अलाई हैं उनके साथ भी इस हवाले से मुशावरत की जाएगी कि अब कौन से नाम जो हैं वो उसके ऊपर गौर किया जाए, और जो उनकी तरफ से नाम आते हैं की जानिब से उनमें कोई ऐसा नाम होता है कि जिसके ऊपर जो है दोनों जानिब से वो एतमाद का इजहार किया जाए, और वो ये काम अब पार्लियामेंट जो कमेटी बनाई जाए उससे बच जाए और यहीं फैसला हो जाए। नहीं तो फिर दोनों जानिब से जो है जमातों की जानिब से कमेटी बनाई जाएगी। अगर उसमें भी इसका फैसला नहीं कर पाते तो फिर असली फैसले के लिए इलेक्शन कमीशन के पास चला जाएगा। तो वो तरीके इलेक्शन के पास जाने से पहले ही ये जो फैसला है वो बामी रजामंदी के साथ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ हो जाए। ठीक है काशिफ, ये भी बताइएगा इजलास अभी जारी है, इजलास में कौन कौन शिरकत किए हुए हैं?
جی ابھی جو وہاں پر آج بلایا ہے اجلاس، اس کے اندر تو جتنے مرکزی قائدین ہیں ان سب کو بلایا گیا ہے تاکہ وہاں پر یہ فیصلہ کیا جا سکے۔ اس وقت جو اجلاس میں عمران اسماعیل، حلیم عادل شیخ، اعظم سواتی، مصطفیٰ چیمہ، احمد ڈوگر، علی زیدی، فواد چودھری جو ہیں وہ یہ سب زمان پاک پہنچ چکے ہیں۔ حلیم عادل شیخ نے تو میڈیا سے گفتگو بھی کی ہے اور کراچی میں انتظامیہ کے حوالے سے جو رہا بات چیت ان کے تفصیلات ہیں اس کے اوپر انہوں نے بات کیا، لیکن آج کا جو اصل معاملہ اس اجلاس کا ہے وہ تو قومی اسمبلی کے حوالے سے تھا، جے پی سی کی اسمبلی تحلیل کرنے کے حوالے سے تھا، لیکن اب ٹھیک ہے کاشف، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ ڈائریکٹر نیوز محمد عثمان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ عثمان صاحب، اب یہ ایک پنجاب کے نگران سیٹ اپ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، ابھی تک کوئی حتمی نام سامنے نہیں آ پا رہا ہے۔ اب محمد نصیر خان جو ہیں وہ بھی دوہری شہریت کے حامل نکلے ہیں۔ عثمان صاحب، کس طرح سے یہ معاملہ سلجھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ مدیہ، بدقسمتی یہ ہے کہ جو گزشتہ سالوں میں ہم دیکھتے رہے ہیں، اس سے نجم سیٹھی صاحب جب نگران وزیر اعلیٰ بنے تو عمران خان صاحب جب الیکشن ہارے، اس کے بعد عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کی جتنی مرکزی لیڈرشپ ہے انہوں نے اپنی توپوں کا رخ نجم سیٹھی صاحب کی طرف کر دیا۔ حالانکہ نجم سیٹھی صاحب ایک غیر متنازع شخصیت تھے اور دونوں اپوزیشن اور حکومت نے مل کر ان کا تقرر کیا تھا۔ اس کے بعد جو نجم سیٹھی صاحب کے ساتھ ہوا اور معاملہ عدالتوں میں پہنچا اور آج بھی عدالتوں میں ہے۔ 35 پینشن کی کہانی آپ کے سامنے ہے، جب اس کی تحقیقات ہوئی تو اس میں سے کچھ نہیں نکلا۔ اسی طریقے سے ناصر کھوسہ صاحب بہت شریف آدمی ہیں، پروفیشنل آدمی ہیں، یہی وجہ ہے کہ نون لیگ بھی ان کی منت اللہ کر رہی ہے کہ جناب آپ آ جائیں، آپ جیسا بندہ ہمیں چاہیے، پنجاب کو چاہیے، تو جو نان کنٹروورشل ہے۔ لیکن ناصر کھوسہ صاحب کے سامنے بھی تو نجم سیٹھی صاحب کا حشر ہوگا نا، کہ ظاہر ہے وہ کہتے ہیں کہ جو نجم سیٹھی کے ساتھ ہوا ان کے ساتھ نہ ہو۔ ہر کوئی اپنی عزت بچانے کے چکر میں ہے اور اس ہاٹ سیٹ کے اوپر بیٹھنے کے لیے کوئی تیار نظر نہیں آتا۔ اب مسئلہ یہی ہے، مسئلہ یہ ہے کہ حسن عسکری صاحب کو لاسٹ الیکشن کے اندر وزیر اعلیٰ، نگران وزیر اعلیٰ بنایا گیا، تو حسن عسکری صاحب بھی شریف آدمی ہے، ان تک کو نہیں بخشا گیا۔ تو جب اس قسم کے جو معاملات ہوں گے تو آپ کون کو کہ اپنے جو ہے وہ ذلت و رسوائی اپنے خود اس کو دعوت دے کے کبھی آپ بیل مجھے مار، تو یہ بیٹھ کے سوچنا ہوگا، ایک کو ضابطہ اخلاق بنانا ہوگا کہ ٹھیک ہے بھائی، اگر کوئی تو اس ہاٹ سیٹ پر اگر بیٹھ رہا ہے تو اس کے لیے اس کو کیا قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ تو یہ ایک سوال ہے کہ جس کا جواب جو ہے میرا خیال اب کسی کو نہیں مل رہا، تو اب کوئی تیار نہیں ہو رہا۔ تو اس کے اندر تو پھر معاملہ مجھے تو لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا، الیکشن کمیشن جس کو بھی چاہے گا وہ بنا دے گا، وہ کوئی ریٹائرڈ کوئی جسٹس ہو یا کوئی ریٹائرڈ کوئی بیوروکریٹ ہو، لیکن معاملہ وہی ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کی بھی بات اگر اگلا نہ مانے تو پھر کیا ہے۔ ٹھیک ہے عثمان صاحب، بلیم گیم کا سلسلہ جاری ہے، ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچی جا رہی ہے دونوں جانب سے۔ کیا سمجھتے ہیں آپ کہ یہ بڑا صوبہ ہے اور نگران وزیر اعلیٰ کا ابھی تک نام فائنل نہ ہونا، یہ پروسیس آپ کو مکمل ہوتا ہوا کس طرح سے نظر آ رہا ہے؟ جو بدقسمتی ہے ہمارے سیاستدانوں کی کہ ہم نے گزشتہ کچھ عرصے سے دیکھا ہے کہ ٹوٹلی بات چیت کے معاملے میں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے۔ الزام، جوابی الزام، پھر الزام اور پھر اس کا جوابی الزام۔ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ گزشتہ 4-5 سال سے یہی کھیل چل رہا ہے کہ اگر قومی اسمبلی یا سینٹ کا بھی حال دیکھتے ہیں تو جو ٹریجری بینچز ہیں وہاں سے بھی الزام لگتا ہے، اپوزیشن اس کا جواب دینے میں مصروف ہوتی ہے۔ عوام کے جو ایشوز ہیں، عوام کے جو مسائل ہیں، ان کی طرف کسی کی توجہ نہیں ہے، ایک دوسرے کے ساتھ بلیم گیم ہی چل رہی ہے۔ یہی بدقسمتی ہے، جب سیاستدان آپس میں نہیں بیٹھ سکتے، سیاستدان اپنے مسائل حل نہیں کر سکتے، تو پھر سارا کا سارا بوجھ جو ہے وہ اداروں پر آتا ہے۔ پھر اب جب ادارے اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں تو پھر اب اداروں کو بھی مرغ الزام ٹھہراتے ہیں کہ جناب آپ کیوں مداخلت کر رہے ہیں۔ بھائی کسی نے تو اس سسٹم کو چلانا ہے نا۔ جب آپ خود اس سیاست کو نہیں چلا پا رہے، آپ سیاست کو اندر ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، تو پھر آپ کس منہ سے پھر ان اداروں کو جو ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ سیاست سے بھاگ رہے ہیں۔ اگر عدلیہ مداخلت کرتی ہے تو پھر آپ عدلیہ کو بھی جو ہے نشانے پہ رکھ لیتے ہیں۔ اگر اسٹیبلشمنٹ معاملات چلانے کے لیے مداخلت کرتی ہے تو آپ اسٹیبلشمنٹ کو نشانے پہ رکھ لیتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب تک سیاستدان ٹھیک نہیں ہوں گے یہ ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ ادارے مداخلت کرتے رہیں گے، یہ خود سیاستدان اداروں کو مداخلت کرنے کی دعوت دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ عثمان صاحب ہمارے ساتھ تھے، اور کاشف سلمان آپ کا بھی بہت شکریہ۔